अस्सलाम वालेकुम। हमें अपनी मट्टी के साथ जुड़कर रहना चाहिए, अपनी बुनियादों को मजबूत करना चाहिए, क्योंकि जो अक़वाम अपनी बुनियादों को मजबूत नहीं करती, अपनी मिट्टी के साथ जुड़कर नहीं रहती, वो तबाह बर्बाद हो जाती हैं। अनफॉर्चुनेटली अगर हमें भी तरक्की करनी है पूरी दुनिया में, तो हमें भी अपनी बुनियादों को मजबूत करना होगा, क्योंकि अगर हमारी बुनियादें भी मजबूत नहीं होंगी तो हम भी जो है वो तरक्की नहीं कर सकते। और इसकी मिसाल बिल्कुल ऐसे ही है जिस तरह एक गाय है, अगर उसकी खूंटी ना हो तो क्या होगी, वो आवारा हो जाएगी। और बहसीयत कौम हम सब जो है वो आवारा हो चुके हैं, क्योंकि कोई जो है वो मिडल ईस्ट की तरफ देख रहा है, कोई जब मुंह उठा के जो है वो वेस्टर्न की तरफ देख रहा है। मतलब कि हर इंसान जो है वो बाहर जाने की दौड़ में लगा हुआ है। वो उनसे पूछो कि आप बाहर क्यों जा रहे हैं, तो यही कहते हैं कि हमें पाकिस्तान में अपना फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा, हमें पाकिस्तान में अपना मुस्तकबिल नज़र नहीं आ रहा। क्यों मुस्तकबिल नज़र नहीं आ रहा, इस पे आज हम बात करते हैं इस वीडियो में। अब ये देखिए कि हम में से कोई भी बंदा जो है वो मजदूरी नहीं करना चाहता। जो हमारी यूथ है बिलखुसूस, वो तो बिल्कुल मजदूरी के हक में नहीं है। अगर उनसे पूछा जाए, यूथ को जो है वो बिठा कर पूछा जाए कि क्या आप सब्जी मंडी में काम करेंगे, तो वो यही कहेंगे कि ना भी हम तो काम नहीं करेंगे, हम ऐसे ही जो है वो रहना चाहते हैं, हम मजदूरी करना ही नहीं चाहते, हम तो ऑफिसर लेवल की जो है वो जॉब करना चाहते हैं। अभी देखिए कि हमारी यूथ के माइंड में ये चीज़ बैठी हुई है कि हमारा जो है वो ऐसी जॉब हो जो एक वाइट कॉलर जॉब हो, हम जो है वो एक चेयर पर बैठे हों, आगे हमारे सिस्टम पड़ा हो, हमें को हाथ गंदे ना करना पड़े, हमें को मजदूरी ना करनी पड़े, इस तरह की जो है वो जॉब हो। और हर घंटे बाद एक बंदा पीएन आए, वो आराम से आगे पूछे कि सर आपको पानी चाहिए, चाय चाहिए या काफ़ी चाहिए। यानी कि हर घंटे बाद जब उनकी जो है वो सर्विस होती रहे, और वॉशरूम साफ़ करने के लिए कोई अलहदा से मासी हो, और खाना बनाने के लिए अलहदा से मासी हो। यानी कि ऐसी इमेजिनेशन है हमारे यूथ की कि वो इस तरह का काम चाहते हैं कि जिसमें उनको बिल्कुल भी जो है वो स्ट्रगल ना करनी पड़े, बिल्कुल जो है वो काम ना करना पड़े। तो अब ये देखें कि ये जो सिस्टम है जो हमारी यूथ के माइंड में बैठा हुआ है, ये पैदा किसने किया है, ये किसकी देन है, ये सिस्टम हमारे ऊपर मुसल्लत जो है वो किसने किया हुआ है। आका और नौकर का जो कल्चर है ये गोरों की देन है। मतलब कि गोरे जब हमारे ऊपर मुसल्लत हुए तो उन्होंने ये बताया कि आप लोग हकीर हैं। उन्होंने हमें कंट्रोल करने के लिए हम पर ये सिस्टम लागू किया कि हम सुपीरियर हैं और आप जो है वो हमसे नीचे हैं। तो आजकल तो हर माँ जो है वो अपने बच्चे को जो एसी और डीसी बनाने के ख्वाब देखती है, उसको यही कहती है कि बेटा आपने एसी बनना है, डीसी बनना है, चाहे बच्चा जो है उस कैपेसिटी का ही ना हो। अब ये देखें कि हम वालिदैन को भी ये सोचना चाहिए कि अगर कोई बच्चा जो है वो अगर उस कैपेसिटी का है, मतलब कि अगर एडमिनिस्ट्रेटिव क्वालिटीज़ हैं उसमें, तो उसको एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ ले जाएं। अगर उसको स्किलफुल है बच्चा, मतलब कि वो स्किल सीखना चाहता है कोई भी, तो उसको उस तरह की तालीम दें। ये नहीं है कि हर बच्चा जो है वो डॉक्टर इंजीनियर बना लें, हर बच्चे को जो है वो एसी डीसी बना लें, ऐसा कहीं भी नहीं होता। और हमारी जो औरतें हैं या हमारी जो बच्चियां हैं छोटी, जो वो उनको जो है वो कुकिंग बिल्कुल ही नहीं आती। मतलब कि आधे से ज़्यादा बच्चियां ऐसी हैं जो मतलब कि 18 से 25 साल के दरमियान उनको कुकिंग नहीं आती। आप देखें कि वालिदैन की प्रायोरिटी ही नहीं है कि उनको कुकिंग सिखाएं। इसी तरह हमारी नौजवान नस्ल है, जो लड़के हैं, उनको किसी भी किस्म की स्किल नहीं आती कि कल को अगर हमें घर चलाना पड़ जाए तो हम किस तरीके से घर चलाएंगे। किसी भी किस्म की स्किल नहीं है, बस डिग्रियों पे डिग्रियां लेते जा रहे हैं, डिग्रियों पे डिग्रियां लेते जा रहे हैं। ये औरतें ये नहीं सोच रही कि घर को चलाने के लिए उनको कुकिंग आनी चाहिए। और जो नौजवान नस्ल है वो ये नहीं सोच रही कि जो है वो डिग्रियां जो है, जो डिग्री आप लोग कर रहे हैं उससे तो आप लोगों को 20-30 हज़ार की नौकरी नहीं दे पा रहा। और जब वो मज़ीद स्ट्रेस में आते हैं, मज़ीद जब हर जगह घूम फिर लेते हैं, फिर वो सोचते हैं कि यार कितने मेरा कनाडा का वीज़ा लग जाए, या कितने मेरा कोरिया का वीज़ा लग जाए, या मेरा कितने अमेरिका का वीज़ा लग जाए, तो सारे सुख हो जाते हैं। अब ये देखें कि बाहर के मुमालिक में जाके हम गर्मी और सर्दी का इफ़ेक्ट बर्दाश्त करते हैं, वहाँ पे जाके हम मजदूरी करते हैं। वहाँ पे अगर हम चला जाएं, कनाडा हो गया या कुछ ठंडे मुमालिक, वहाँ पर तो 6-6 फुट बर्फ़ पड़ती है, और वहाँ पर बर्फ़ भी आप लोगों ने अपने घरों से खुद ही जो है वो साइड पर करनी होती है। वहाँ पर इतनी सर्दी में हम लोग काम करते हैं, और वहाँ पर हम चूड़े बने होते हैं, वहाँ पर हमें जो है एक सफाई वाले बने होते हैं। वहाँ पर हम वाशरूम भी साफ़ कर लेते हैं, अपना खाना भी खुद बना लेते हैं, सफाई भी खुद कर लेते हैं। तो यही काम आपको पाकिस्तान में करते क्या होता है, पाकिस्तान में मजदूरी करते क्या होता है। वहाँ पर हम चूड़ों जैसी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, तो यहाँ पर हम क्यों नहीं गुजार सकते, अपने मुल्क के लिए क्यों नहीं कुर्बानी ये दे सकते। और वहाँ का ये सिस्टम है कि एक मालिक जब अपनी गाड़ी खुद साफ़ करता है, वहाँ पर एक मालिक जो है वो अपना वाशरूम खुद साफ़ करता है, अपना ऑफिस खुद साफ़ करता है। लेकिन पाकिस्तान में क्या है, पाकिस्तान में आके हम जब वो बने होते हैं, ऑफिसर बने होते हैं, जो है वो देखते हैं कि ये काम हमारे जो है वो कोई और ही कर दे, पानी का गिलास तक हम खुद नहीं लेते। तो पाकिस्तान में ये मसाइल हैं।
کہ پاکستان میں آ کے ہر بندہ جو ہے وہ ایک افسر شاہی کے چکر میں ہوتا ہے کہ یار مینوں کو کام نہ کرنا پڑے۔ جی دوستوں، اب یہ دیکھیں کہ جس شخص کی کوئی بنیاد ہی نہیں ہے وہ کبھی بھی ڈالر نہیں کما سکتا، وہ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ اگر آپ لوگ کو اپنے ملک پر فخر نہیں ہے تو آپ لوگ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے۔ آپ لوگ دوسرے ملک میں جا کے صرف غلامی کر سکتے ہیں۔ اب ہم انڈیا کی ہی مثال لے لیں، انڈیا جو ہے وہ تقریباً جتنی بھی دنیا کی پاپولر جو ہے وہ ٹاپ جو ہے وہ انڈسٹریز ہیں یا ٹاپ جو ہے وہ بزنس ہیں، اس میں تقریباً 60 to 70% انڈینز بیٹھے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنا ایجوکیشن سسٹم بہتر کیا اور وہ اپنے ملک پر فخر کرتے ہیں، اپنے ملک کا بہتر کرنے کی سوچتے ہیں، اپنے ملک پر فخر کرتے ہیں وہ لوگ۔ اور ہم نے یہاں پر کیا کیا؟ ہم نے یہاں پر تو اپنے مزدور کو عزت ہی نہیں دی، جو مین کام ہے۔ ہم نے اپنے مزدور کی جو ڈگنیٹی ہے اس کو ہمیشہ ٹھیس پہنچائی ہے۔ اپنے مزدور کو ہم لوگوں نے کبھی بھی عزت کے ساتھ پیش نہیں آئے، اور یہاں پر ہم لوگوں نے وہی معذرت کے ساتھ کہ چودھری صاحب، بٹ صاحب، ملک صاحب، اس طرح کے ہی لوگوں کی جو ہے وہ ہمیشہ ٹی سی کی ہے۔ ہمیشہ جو ہے وہ والدین بھی جب اسی چکر میں رہتے ہیں کہ وہ ملک صاحب جیسے بن جاؤ یا چودھری صاحب جیسے بن جاؤ، کہ آپ لوگ بس ساری دن جو ہے وہ اس پر بیڈ پر لیٹے رہیں، آپ لوگوں کو کام نہ کرنا پڑے، آپ لوگ جو ہے وہ جسٹ جو ہے وہ انجوائے کریں، دوسرے لوگ آپ کے کام کریں، آپ کو خود جب وہ کام کو ہاتھ نہ لگانا پڑے۔ اس طرح جو ہے وہ ہمارے ذہنوں کو ٹرین کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے نوجوان نسل ہے وہ بربادی کا شکار ہو رہی ہے۔ دیکھیں کہ ہمیں یہ ہی نہیں پتا کہ ہماری زمین کتنی زرخیز ہے۔ کسی بھی ملک میں ایسا نہیں ہوتا کہ آپ لوگ ایسے ہی بیج پھینک دیں اور وہاں سے فصل نکل آئے۔ اور انگریز بھی اسی لیے ہمارے ادھر آئے تھے کیونکہ ہماری زمین زرخیز تھی، مختلف قسم کی فصلیں ہوتی تھی، اور ہمارے جتنا یہ خطہ زرخیز ہے معدنیات کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے، تو اسی وجہ سے انگریز جب ہم پر حاوی ہوتے ہیں۔ اور ہم لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اپنی یونیورسٹیز میں 30-40 سال پرانا جو سلیبس پڑھا رہے ہیں، جو ان کی ریسرچ شدہ بکس ہیں وہ پڑھا رہے ہیں، تو ہم کیسے ان کو کمپیٹ کر سکتے ہیں؟ کیسے ترقی کر سکتے ہیں؟ کیونکہ ہماری ریسرچ ہی بالکل زیرو ہے۔ ہم جو پرانا سلیبس جو ہمارے باپ دادا نے پڑھا ہوا ہے وہی سلیبس آج ہم پڑھ رہے ہیں، تو ہم کیسے جو ہے وہ ترقی جو ہے وہ کر سکتے ہیں؟ اور ہم لوگوں نے ہر ایک چیز کا معیار جو ہے وہ انگلش کو بنا لیا ہوا ہے۔ اگر انگلش ہی جو ہے یا انگریزی بولنا ہی جو ہے وہ ذہانت کا پیمانہ ہے تو چائنا کبھی بھی ترقی نہ کرتا۔ چائنا میں چائنیز زبان جو ہے وہ بولی جاتی ہے، اور اپنی زبان پر ہر شخص کو فخر ہونا چاہیے کہ یہ ہماری اردو زبان ہے، ہمیں اس پر فخر ہے، یا ہماری جو مدر ٹنگ ہے وہ پنجابی ہے، ٹھیک ہو گیا، اس پر ہمیں فخر ہے۔ تو جو اپنی زبان ہے یا اپنی ثقافت ہے یا اپنی ویلیوز ہیں اس کو نہیں بھولنا چاہیے۔ اب ہم یہ کرتے ہیں کہ کوئی شخص آ کے ہمارے ساتھ انگریزی بولتا، ہم کہتے ہیں یار بڑی گل ہے یار، یہ تو انگریزی بول رہا ہے، یہ تو بڑا انٹیلیجنٹ ہے۔ انگلش از جسٹ اے لینگویج، یہ کوئی ذہانت کا پیمانہ نہیں ہے۔ انگلش صرف اور صرف ایک زبان ہے۔ اور لاسٹ میں اس کو اس طریقے سے وائنڈ اپ کروں گا کہ اگر آپ لوگوں کو اپنے ملک پر فخر نہیں ہے تو آپ لوگ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتے، کیونکہ سب سے پہلے آپ لوگ اپنے ملک پر فخر کرنا ہوگا، اپنے ملک کے لیے سوچنا ہوگا۔ آپ لوگ جو باہر 30-40 لاکھ روپے دے کے باہر بھاگ رہے ہیں، تو وہی 30-40 لاکھ اگر آپ لوگ پاکستان میں لگائیں تو آج نہیں تو کل کو حالات بہتر ہوں گے ہی۔ آپ لوگ ادھر بزنس کریں، ادھر پاکستان میں جو ہے وہ رہ کے کوئی کام کریں، پاکستان میں رہ کے مزدوری کریں، اور آہستہ آہستہ جب آپ مزدوری کریں گے تو ایک دن ایسا آئے گا کہ آپ لوگ جو ہے وہ اچھے سسٹم پر بیٹھ کر، اچھے جو ہے وہ چیئر پر بیٹھ کر بغیر کام کیے آپ لوگ جو پیسہ کما سکتے ہیں۔ لیکن اس کے لیے آپ لوگوں کو 10 سے 15 سال یا 20 سال اسٹرگل کرنا پڑے گی۔ آپ لوگ کو اپنے مائنڈ کو جو ہے وہ ایکٹیو رکھنا پڑے گا کہ آج میں یہ کام کر رہا ہوں، اس کو مزید بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے۔ اگر فار ایگزامپل ایک کام جب وہ 10 گھنٹے میں، تو اس کو سوچیں کہ یار اس کو 2 گھنٹے پر لے کر آنا یہ کیسے ممکن ہے۔ اور آہستہ آہستہ جب وہی کام آپ 2 گھنٹے میں کریں گے، آپ کی پروفیشنسی جو ہے وہ ہو جائے گی، آپ لوگوں کی ایفیشنسی جو ہے وہ انکریز ہو جائے گی۔ تو اس طرح آپ لوگ جو ہے دن بدن ترقی کر سکتے ہیں۔ تو بہتر یہی ہے، میرا سب نوجوان سے یہی جو ہے وہ پیغام ہے کہ آپ لوگ 30-40-50 لاکھ روپیہ لگا کے جو باہر جا رہے ہیں، کوشش کریں پاکستان میں بزنس کریں، اپنے والدین کے ساتھ رہیں، اپنے بچوں کے ساتھ رہیں، تاکہ آپ لوگ جو ہے آپ کے بچے جو ہیں ان کی اچھی تربیت ہو سکے، آپ لوگ دکھ سکھ میں اپنے والدین کے ساتھ شریک ہو سکیں، اور آپ لوگ اپنے ملک کے لیے بہترین کردار ادا کر سکیں۔ شکریہ۔